हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आप अपना दिन एंजॉय कर रहे होंगे। तो जनाब, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नॉवेल बाब एक और मोहब्बत का की एपिसोड 35 यानी सेकंड लास्ट एपिसोड। जी जनाब, ये नॉवेल अब अपने इख्तिताम को है और आपने हमें ये ज़रूर बताना है कि आपको ये कहानी किस अंजाम की तरफ जाती नज़र आ रही है। इसको आपके लिए लिख रही हैं अफशा कंवल। तो चलते हैं सेकंड लास्ट एपिसोड की तरफ। एमल ने मुस्कुराते हुए कमरे में कदम रखा और पलटकर कमरे को लॉक कर दिया। आज सब मर्द हजरात की बैठक थी तो बहनाम ने कमरे में सोने नहीं आना था, इसीलिए वो बेफिक्र सी कमरा लॉक करने के बाद ड्रेसिंग मिरर के आगे जाकर ठहर गई। काश बहनाम मेरा ये रूप देख पाते, वो दिल महसूस कर खुद से हम कलाम हुई। इस वक्त भी वो चांदी की तरह दमक रही थी, आंखों में एक अनोखी चमक और चेहरे पर खिली शादाबी। बहनाम की वालिहाना मोहब्बत ने उसे मज़ीद निखार बख्शा था। शीशे में खुद को देखते अचानक उसे यूँ लगा कि वो कमरे में अकेली नहीं है। ये सोच आते ही वो सिर से पलटी तो दिल धक से रह गया। 2 सीटर सोफे पर अपने मखसूस अंदाज में बैठा बहनाम सोमरू उसे वारफ्तगी से तके जा रहा था, जैसे दुनिया में उससे ज़्यादा कोई हसीन मंजर ही ना हो। एमल जो कुछ देर पहले तक बहनाम को अपना सजा सवरा रूप देखना चाहती थी, बहनाम की नज़रों से बुरी तरह पजल हुई। एमल को नज़रों में रखे बहनाम सोमरू उठा था। उसे अपनी जाने पेशकदमी करता देखकर एमल को घबराहट ने आन घेरा। वो जो जो उसके करीब आ रहा था वैसे वैसे एमल के दिल की धड़कनों की रफ्तार भी बढ़ती जा रही थी। शाहमन, मेरी आँखों में देखो, यहाँ तक कि मोहब्बत के सहीफ़े हुर्फ हुर्फ करके मेरे जिस्म जा में बेवस हो जाएं। मेरी पेशानी से बाल हटाओ, पोसा दो उस पे, यहाँ तक कि मैं खुशबख्ती की मुजस्सिम तस्वीर बन जाऊं। उसके नज़दीक आते आते बहनाम की पुरफसू गंभीर आवाज़ सरगोशी से ऊपर ना रही। वो उसके रूबरू आ ठहरा, लेकिन एमल की नज़रें उठने से इंकारी हो गईं। आप तो आज सबके साथ रुकने वाले थे ना? बिखरी धड़कनों को समेटकर उसने बमुश्किल खुद को नॉर्मल किया। हमने चाहा भी मगर दिल ना ठहरना चाहे। थोड़ी से पकड़कर उसका चेहरा ऊपर उठाए वो उसकी शर्म से झुकती उठती काई ज़दा आँखों में अपना अक्स देखकर दिलकशी से मुस्कराया था। मैं आया नहीं, बुलवाया गया हूँ। मस्कारे से सजी पलकों पर फूंक मारते वो गंभीर लहजे में गोया होता उसे चंबे में मुब्तला कर गया। किसने बुलवाया है आपको? मेरी दिलबरा साईं सरकार ने। मखमूर लहजे के इंकशाफ पर फुसलसी हो गई जब बहनाम ने नरमी से उसकी गाल से अपना गाल रब किया। मैंने तो नहीं बुलवाया। नम मुट्ठियों को खोलकर हथेलियां अपने दुपट्टे पर फेरते उसने बामुश्किल ये अल्फाज अदा किए कि मुकाबिल की कुर्बत उसकी जान हकान कर रही थी। कहा था ना, जालिम मैं नहीं तुम हो। तो ये बात बिल्कुल सच है। वो उसके चेहरे पर चाहत के हज़ारों रंग बिखेर गया। परी नाज का शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे तुम्हारा वो रूप भी दिखा ही दिया जो अब तक मेरी नज़रों से मख्फी था। गंभीर लहजे में कहते उसने अपने मोबाइल को पॉकेट से बरामद किया और परीनाज की भेजी गई वीडियो प्ले कर दी। उसने जो ही खुद को स्क्रीन पर नाचते गाते मस्ती करते देखा, बिसाख्ता ही शर्मा कर बहनाम के कुशादा सीने का हिस्सा बन गई। मोबाइल कोट की जेब में डालकर बहनाम ने इस पेशकदमी पर सरशार होकर उसके गिर्द अपने बाजू हमायल कर दिए। आपका ये रूप मुझे पागल कर रहा है। उसकी गिरफ्त मजबूत किए बहनाम के अंदाज बहके से थे। आपने कभी मुझे परफॉर्म करते नहीं देखा? मतलब मेरी फिल्म वगैरह? वो बहनाम के रिएक्शन पर हैरानगी से मुसफ्फर हुई। कभी नहीं, उसने कतियत से जवाब दिया। मैंने तुम्हें पहली मर्तबा उस रूम में देखा था और उसी वक्त मेरे दिल के कोरे कागज़ पर मोहब्बत ने तुम्हारी मोहब्बत का बाब रकम कर दिया था। मैं तुम्हारे बारे में इस कदर पज़ेसिव हूँ कि अगर मैं वो सब देख लेता तो शायद सब चीज़ों के साथ तुम्हें भी कहीं बंद कर देता ताकि किसी दूसरे की नज़र तक तुम पर ना पड़े। उसका हद से ज़्यादा शिद्दत भरा अंदाज एमल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट पैदा कर गया। आप मुझे डरा रहे हैं बहना। डरा तो तुम देती हो मुझ मासूम को। आप और मासूम, तुम्हें कोई शक है? पूरा यकीन है।
अच्छी बात है, हमेशा अपने यकीन को कायम रखना। अब ज़रा फुर्सत से तुम्हें देखूं और तुम मुझे अपनी तारीफ़ का मौका दो। उसकी शानों को नरमी से थामे वो उसे खुद से जुदा करते उसके दिलनशी रूप को आंखों में बसाए गोया हुआ तो उसका लहजा ईमल की धड़कनों को सुस्त करने का सबब बना। एक बात पूछूं? उसकी शौक तकाज़ों से भरी निगाहों से नज़रें चुराए इस हसीन झेपे शर्मीले रूप में वो बहनाम को मज़ीद खुद का गर्विदा कर रही थी। पूछो। उसके सर के दुपट्टे से पिने हटाते उसने मासूम अंदाज में इजाज़त दी। जैसे कि मैंने सुना है कि मतलब ऐसे मौक़ों पर मर्दों की महफ़िल में काफ़ी कुछ होता है, जैसे शराब और शबाब। रक़्स करने वालियों को ख़ास तौर पर बुलवाया जाता है। उनके रक़्स के दौरान उन पर पैसे निछावर किए जाते हैं। उसकी बात समझता बहनाम उसकी बात उचक कर जुमला मुकम्मल करते संजीदगी से उसकी हैरत के सबब फटी फटी आंखों में देख रहा था। मैं और मामू सरकार तुम्हें इस किस्म के मर्द लगते हैं? उसके सर्द लहजे के सवाल पर झट एमल का सर नफ़ी में दाएं बाएं हुआ। वो समझी शायद इस सवाल पर बहनाम उससे नाराज़ हो चुका है। तभी उसकी आंखें टिमटिमासी गईं, जबकि चेहरे पर मासूमियत भरी बेचारगी सी छा गई। उसका ये अंदाज़ इस कदर भोलपन लिए हुए था कि बहनाम खुद को रोक ना सका और उसे खुद में समो लिया। मेरे लिए मेरे अल्लाह ने एमल बहराम सोमरू को हलाल कर दिया, बाकी सब मेरे लिए हराम है। बहराम मर तो सकता है, लेकिन हराम शय को ना मुंह लगा सकता है और ना नज़र उठाकर देख सकता है। इस बात के बाद कोई वजाहत बाकी नहीं बचती थी। उसके अंदर फैली बेचैनी को बहराम की इस बात ने सिरे से ही ख़त्म कर डाला था। एमल ने उसके गिर्द बाजों हमाइल किए आसूदगी महसूस करते अपनी आंखें मूंद लीं। वो उसका था, वो उसका है और वो उसी का रहने वाला था। नमाज जुमा के बाद महानूर के निकाह के साथ उसकी रुखसती भी मुतवक्का थी, जबकि बाद नमाज मगरिब बहनाम सोमरू के वलीमे की तकरीब होनी थी। इसी वजह से सुबह से ही हवेली में ठीक ठाक चहल पहल थी, जबकि दूसरी तरफ महानूर के बच्चे उसी के पास थे, जिस वजह से उसका थोड़ा दिल बहल सा गया था। लेकिन कुछ देर पहले ही रानी एक और मुलाजमा के साथ बच्चे रेडी करके अपने साथ ले गई थी। इसके बाद अम्मा सरकार, परीनाज और एमल ने साथ ही लंच किया था। चूँकि आज दो तकारीब एक साथ थीं तो काम भी उतना ज़्यादा ही था। परीनाज को महानूर के पास छोड़कर वो एमल को अपने साथ ले गईं ताकि वो अपनी तैयारी मुकम्मल कर सके। उसका लिबास और जेवरात सब अम्मा सरकार ने उसके रूम में पहुंचा दिए थे, लेकिन उसे वो सब रात अपने वलीमे की तकरीब में पहनना था। महानूर के निकाह के दिन पहनने के लिए बहनाम ने पीच कलर की निहायत स्टाइलिश मैक्सी सिलेक्ट की थी, जो एमल को भी बेइंतहा पसंद आई थी। दूसरी जानिब महानूर के लिए वाइट निहायत दीदा से बेशकीमती घेरदार खूबसूरत फ्रॉक पजामे के साथ डीप रेड भारी कामदार दुपट्टा और बाकी के लवाजमात उसके ससुराल की तरफ से आ चुके थे। वो सारा सामान उसके बेड पर रखा था, लेकिन महानूर एक नज़र भी उन चीज़ों पर नहीं डाल रही थी। उसके अंदर बाहर एक जाम सन्नाटा सा छाया था। उसके एहसासात मुंजमद से थे, जबकि वो खुद एक रोबोट की तरह एक्ट कर रही थी। परीनाज के कहने पर वो लिबास बदल कर आ चुकी थी। ब्यूटिशियन के मुश्ताक हाथों ने आधे घंटे में उसके नक्कूश संवार डाले। लाइट मेकअप और डार्क ब्लड लिपस्टिक से सजे उसके कटावदार होठ, सितवा नाक में पहनी गोल्ड की नथ और नथ में पिरोया सुर्ख मोती, और उसके दोनों अतराफ दो दो सफ़ेद मोती उसके पंखड़ियों से लब पर गोया बाहर दिखा रहे थे। माथे पर सजी झूमर, कानों में झुमके, गले में गुलूबंद, एक हाथों में गोल्ड के कंगन, दूसरे हाथ में तलाई चूड़ियाँ, हाथों और पैरों पर महकती मेहंदी और बालों के जूड़े में सजे मोतियों की खुशबू। वो सरापाए क़यामत बनी क़यामत ढाने को तैयार थी। उसने नज़रें उठाकर अपने इस दिलकश रूप को देखा तक नहीं था कि ना उसे इस रूप से दिलचस्पी थी, ना किसी और शय में। अम्मा सरकार ने इस रूप की बदौलत सबसे पहले उसकी नज़र उतार कर फ़ौरन ही उसका सदका दिया था। परीनाज भी इस दौरान तैयार हो चुकी थी। उसे साथ आई दूसरी ब्यूटिशियन ने तैयार किया था। वो इस वक्त पिंक मैक्सी में ममता का नूर लिए बेइंतहा हसीन लग रही थी। उसने भी मेकअप लाइट ही रखवाया था। अम्मा सरकार ने उसका भी सदका दिया था, और यहाँ आने से पहले वो यही काम एमल के साथ भी करके आई थी।
برسوں کے بعد خوشیاں ان کے آنگن میں اتری تھیں اور وہ نہیں چاہتی تھیں کہ ان کی خوشیوں کو کسی کی بھی نظر لگے۔ نکاح کا وقت ہوا تو وہ ایمل اور پریناز کی میت میں اسی جگہ آئیں جہاں اس کی مایوں کی رسم ہوئی تھی، لیکن آج وہاں کچھ چینجز کی گئی تھیں۔ جھولے کی جگہ صوفوں پر پھولوں سے سجاوٹ کر کے بیٹھنے کے لیے نشست سجائی گئی تھی۔ نیٹ کے پردوں سے ہال کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ جا بجا پھولوں کی بہار تھی۔ پورے ہال کی ڈیکوریشن اس وقت دیکھنے لائق تھی۔ ماہنور کے آتے ہی پورے ہال میں ایک ہلچل سی مچ گئی۔ ماہنور کے چہرے پر سرخ جالی دار گھونگھٹ ڈالا گیا تھا جس پر گولڈن سونے کے تار سے گندھا دلہے کا نام واضح نظر آ رہا تھا۔ ہر کوئی ماہنور کی قسمت پر رشک کر رہا تھا جسے اس قدر بہترین جیون ساتھی مل رہا تھا۔ دوسری طرف تارڑ، بہنام اور ساکی نے دلہے کے ساتھ ایک شان سے ہال میں قدم رکھا۔ سفید شلوار قمیض پر میرون واسکٹ پہنے، سر پر اپنی ثقافت کو ظاہر کرتی اجرک کی پگ، وہ اپنی روب و دبدبے کی بدولت ہر شے پر چھایا تھا۔ بہنام نے بھی ویسی ہی ڈریسنگ کی تھی لیکن اس کی واسکٹ بلیک تھی۔ اس کا سر تیکھا انداز اور شہزادوں کی سیان بان اسے منفرد بنا رہی تھی۔ وہیں تارڑ اور ساکی وائٹ شلوار قمیض کے اوپر گلے میں اجرک ڈالے اپنی ڈیفرنٹ لک میں کافی وجی لگ رہے تھے۔ اتنی ایکسائٹمنٹ تو مجھے اپنی شادی کے روز بھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ ساتھ چلتا تارڑ اس وقت بھی اپنی گوہر افشانی سے باز نہیں آیا تھا۔ یہ جملہ میں بھابھی تک جوں کا توں پہنچا دوں گا، بہنام کے مخصوص سرد انداز سے کہنے پر وہ بری طرح بوکھلایا تھا۔ بہنام بھائی، ان کی خوشی کو دکھ میں تو نہ بدلیں۔ ساکی مسکراہٹ دبائے سنجیدگی سے گویا ہوا تو تارڑ نے اسے پیار بھری جبکہ بہنام کو خوار نظروں سے دیکھا۔ دلہا کے بیٹھتے ہی وہ لوگ بھی اپنی اپنی جگہ سنبھال چکے تھے۔ بسم اللہ کریں۔ بہنام کی گھمبی باروب آواز پر مولوی صاحب نے نکاح کے کلمات پڑھانے شروع کیے۔ ماہنور کی سماعت نے سراج کھوکر شاہ کا نام سنا لیکن غائب دماغی کے سبب وہ سمجھ نہ سکی۔ اماں سرکار نے اس کے ٹھنڈے پڑتے ہاتھوں پر اپنی شفقت کی گرمی کا دباؤ ڈالا تو وہ ٹرانس کی کیفیت میں 3 مرتبہ قبول ہے کہہ گئی۔ بہت مبارک ہو ماموں سرکار۔ دونوں جانب سے ایجاب و قبول کے بعد بہنام پرجوش سا سراج کے گلے جا لگا اور ایک زوردار جھپی دی۔ خیر مبارک بھانجے۔ جواباً اس کا جوش بھی دیکھنے لائق تھا۔ ہم سے بھی مبارک وصول کرنے دلہا صاحب، بس ماموں بھانجا ہی آپس میں لگے ہیں۔ تارڑ کی شوخ آواز پر وہ بہنام سے جدا ہوتے تارڑ سے بغل ہوا۔ اس کے بعد ساکی نے اس کے گلے مل کر اسے مبارکباد دی۔ پھر باری باری سبھی اسے مبارکباد دے رہے تھے جسے وہ دلکش مسکراہٹ کے ساتھ قبول کر رہا تھا۔ اپنی من پسند ہستی کو پانے کی خوشی اس کے چہرے کو مزید روشن کر رہی تھی۔ نکاح کے بعد وہ سبھی مردان خانے میں واپس جا چکے تھے۔ تبھی کھانا لگوانے کا کہہ کر بہنام سومرو ان سب کے پاس چلا آیا۔ ماموں سرکار، میری مامی کو شوق دے کر اچھا نہیں کیا آپ نے؟ بہنام کی شرارت بھری سنجیدگی سے کہنے پر سراج کے لبوں کے گوشوں سے دلکش مسکراہٹ پھوٹ پڑی۔ تمہاری مامی سرکار سیدھے سے مان ہی نہیں رہی تھی، اسی لیے میں نے دوسرا راستہ اختیار کیا اور پہنچ گیا اپنی منزل پر۔ سراج کی شان بے نیازی دیکھنے لائق تھی۔ میں تو بہت متاثر ہوں آپ سے، آپ میرے مرشد ہیں، آج سے تو آپ پلیز آپ مجھے اپنا مرید ہی بنا لیں۔ اس جلاد کو تو بس جلاد پن ہی دکھانا آتا ہے اور آپ تو اپنے دماغ سے انسان کو چاروں شانے چت کر دیتے ہیں، تارڑ پر عقیدت لہجے میں کہتا ساتھ ہی سراج کا ہاتھ تھامے اس کے ہاتھ کی پشت کو اپنی آنکھوں سے لگا گیا۔ تارڑ سر تو ماموں سرکار کے پکے مرید بن گئے۔ ساکی کی بلند سرگوشی پر تارڑ نے گردن اکڑائی۔ بیٹا تھوڑا کم اکڑو ورنہ گردن ٹوٹ جائے گی۔ یہ ایک طرح کی دھمکی تھی جسے سمجھتے تارڑ نے اپنے دانتوں کی نمائش کی تھی۔ کچھ دیر میں ان کی ٹیبل پر بھی ملازموں نے انواع اقسام کے پکوان سجا دیے تو وہ سب باتوں کے درمیان کھانے سے بھرپور انصاف کرنے لگے۔ میں نے پہلی دلہن دیکھی ہے جو اپنی شادی والے دن اتنی اداس اور غائب دماغ سی ہے۔ پریناز نے ساتھ بیٹھی ایمل کے کان میں تقریباً گھس کر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ دل کے فیصلے کے منافی جا کر کوئی کام کرو تو پھر یہی حال ہوتا ہے۔ ایمل کی مبہم سی بات اس کے سر پر سے گزری۔ کیا مطلب؟ اس کے حیرانگی سے سوال کرنے پر ایمل نے اسے الف سے یہ تک ساری بات کہہ سنائی۔ یعنی معاملہ یہاں بھی محبت کا نکلا۔ اف، یہ محبت کس کس کو ستائے گی؟
परीनाज़ का अंदाज मुकम्मल ड्रामाई था। अच्छा अब बातें बंद करो, अम्मा सरकार ने मुंह दिखाई की रस्म शुरू कर दी है। एमल अपनी नशिश से उठकर साथ उसे भी हाथ पकड़े अपने साथ उठा चुकी थी। एक बात कहूँ? परीनाज़ ने एमल के खिले चेहरे को देखकर पूछा। कहो। बहनाम अदा और तुम्हारे बीच मेरी वजह से जो गलतफहमी पैदा हुई, मैं उसके लिए सख्त शर्मिंदा हूँ। यकीन करो, उन्होंने ना सिर्फ मुझे हमेशा बहनों वाला मान दिया है, बल्कि हम बहुत अच्छे दोस्त भी रहे। जब वो साकी को गांव से लेकर जा रहे थे तो मैंने उनसे कहा था कि वो मेरी ज़िंदगी है और आज से मेरी ज़िंदगी आपके हवाले है। उस दिन उन्होंने मुझसे वादा किया था कि वो बहुत जल्द मुझे मेरी ज़िंदगी से मिलवा देंगे, और उन्होंने ये किया भी। उसकी संजीदगी से वजाहत देने पर एमल ने नरम मुस्कुराहट के साथ उसके दोनों हाथ थाम लिए। तुम्हें शर्मिंदा होने की कतई ज़रूरत नहीं। बहनाम अपने अमल के खुद जिम्मेदार हैं। इस सब में तुम्हारा कोई कसूर नहीं। उसका हलीम मोहब्बत भरा लहजा और नज़रों से छलकता खुलूस परीनाज़ को हल्का फुल्का कर गया। तुम साकी से बचपन से मोहब्बत करती हो? बिल्कुल, हम बचपन के साथी हैं। एमल के सवाल पर वो झट से बोली। लेकिन साकी मुझसे मोहब्बत नहीं करता था, बस उसे मुझसे उनसियत थी। उसका दिल इस वक्त दुखी था। वो मेरी तरफ सिर्फ बाबा सरकार से बदले की खातिर बढ़ा था, लेकिन फिर मेरी मोहब्बत ने उसे मुझसे मोहब्बत करने पर मजबूर कर दिया। वो समझता है कि मैं ये बात नहीं जानती, लेकिन वो ये नहीं जानता कि औरत अपनी तरफ उठती नज़र भांप लेती है तो खुद की तरफ बढ़ते कदमों को नहीं पहुंचाने की। परीनाज़ ने एक पल का वक्फा लिया। खैर, वो हमारा माजी था और ये हाल है, जिसमें हम दोनों ही एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, और इसी मोहब्बत ने हमें साथ जोड़कर एक कर दिया। इस मर्तबा परीनाज़ के लहजे में मोहब्बत के साथ साथ आसूदगी भी छलक रही थी। एमल ने देखा था कि साकी के जिक्र पर उसकी आंखें चमकती, जबकि लहजे में मोहब्बत भरी मिठास घुल जाती थी। तुम खुश हो साकी के साथ? हाँ, खुश हूँ, लेकिन जो रिश्ते इस रिश्ते के बनने के बाद छूट गए, उनकी अक्सर याद सताती है। रंजीदगी से कहते उसका लहजा गुलूबगीर हो गया। देखो, अम्मा सरकार हमें बुला रही हैं, उनके पास चलते हैं। उसे यूं अपने घर वालों के लिए उदास देखकर एमल ने बात बदल दी और उसका हाथ पकड़े अम्मा सरकार की तरफ चल दी, जो उन्हें इशारे से अपने पास बुलाने के बाद न जाने कौन कौन सी रस्में शुरू कर चुकी थीं। अम्मा सरकार के हुक्म पर एमल और परीनाज़ उसे सिराज के कमरे में छोड़ गई थीं। वो सभी उसकी कैफियत से वाकिफ़ थीं, लेकिन किसी ने भी कुछ बताने की कोशिश नहीं की कि अब उसे संभालना सिराज की जिम्मेदारी थी। वो ही सारी सिचुएशन उसके सामने खुद क्लियर करता तो ज़्यादा अच्छा था। अपने गायब दिमागी में वो ये भी नहीं जान सकी कि वो रुखसत होकर कहीं नहीं गई, बल्कि हवेली के एक शानदार रूम में उसे लाया गया था। पूरे कमरे को बहनाम ने अपनी निगरानी में तैयार करवाया था। गुलाब मोतिये से महकता कमरा, डिम लाइट कैंडल स्टैंड पर जल रही खुशबूदार कैंडल्स, बेड के चारों तरफ नेट और फूलों से सजावट की गई थी। बेड पर बिखरे फूल और वहाँ बैठी 16 सिंगार किए महानूर। कमरे का माहौल मुकम्मल रोमानवी था, लेकिन उसके जज्बात तो जैसे सर्द पड़ चुके थे। वो बेख्याली में सिराज को सोचे जा रही थी कि तभी दरवाजे पर खटका सा हुआ और सिराज गला खंकारे रूम में दाखिल हुआ। रूम का डोर लॉक करते वो जूं ही पलटा, एक पल को धड़कनों के साथ साथ वो खुद भी साकत रह गया। गुलाबों से सजी सेज पर बैठी वो खुद भी गुलाब ही लग रही थी। सिराज के दिल की धड़कनों को खुमारी की लहर ने छुआ। पूरा कमरा उसके अरमानों की तरह महक रहा था। उसने आसूदगी भरे अंदाज में एक गहरी सांस भरी। जज्बात पाकीज़ा और ख़यालात मोहब्बत की नई दास्तान रकम करने को बेताब थे। बग़ैर किसी झिझक के उसने अपने कदम अपनी खूबसूरत ज़िंदगी की जाने बढ़ा दिए। पगड़ी और वास्केट उतार कर साइड पर रखते वो महानूर के नज़दीक बेड पर हक से बैठा था। अस्सलाम वालेकुम। उसके झुके सर को देखकर सिराज ने उसकी हालत के पेश नज़र बमुश्किल खुद को किसी पेशकदमी से रोका। या अल्लाह, वो मेरी ज़िंदगी में नहीं रहे तो उन्हें मेरे ख्यालों से भी निकाल दे। सिराज की आवाज़ और उसकी मखसूस खुशबू को अपना तख़य्युल समझकर उसके होंठ खामोश रहे, लेकिन दिल ने तड़प कर दुहाई दी। सिराज ने उसे यूं ही गुमसुम देखकर हाथ बढ़ाकर उसके सर से वो लाल चीज़ हटा दी जो कब से उसके हसीन रूप को छुपाए बैठी थी। पर्दा हटा और वो मबहूत रह गया।
اس کے حسن نے گویا اس کی قوت گویائی ہی چھین لی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اپنے جذبوں کا اظہار کیسے کرے۔ شدت جذبات میں گھرا وہ اس کے گرد بازو حمائل کرتے اس کے سندلی وجود کو اپنے وجود کا حصہ بنا گیا۔ اس قربت پر اچانک ہی مہنور کی سانس تھمی تھی۔ وہ کسمسائی کے مقابل مدہوش ہو چکا تھا۔ میری زندگی بے رنگ تھی، لیکن تمہاری دلکش وجود نے اسے رنگوں سے بھر دیا۔ یہ آواز، وہ ایک جھٹکے سے اس سے الگ ہوئی۔ آپ؟ پھٹی آنکھوں اور لڑکھڑاتے لہجے میں فقط وہ اتنا ہی کہہ سکی، جی، میری زندگی کے نور۔ والہانہ انداز میں کہتے اس نے جھک کر نرمی سے اس کے گال پر اپنی پہلی استحقاق بھری چاہت کی مہر ضبط کی تو مہنور کرنٹ کھا کر اچھلی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ جیسے رونے کو ہوئی۔ اپنی آنکھوں پر جیسے یقین کرنا مشکل تھا۔ اپنی دلہن کے پاس دلہا کیا کرتا ہے؟ عام دنوں کی نسبت اس کا لہجہ ہی نہیں، آنکھوں سے بھی شوخیاں چھلک رہی تھیں۔ وہ خوش تھا اور خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ اس کے جواب پر مہنور کے دل کی رفتار پہلے بڑھی پھر ساکت ہوئی۔ اس کی پھٹی پھٹی آنکھوں میں اب تک بے یقینی تھی۔ سراج نے دھیرے سے اس کے ماتھے کو اپنے لمس سے مہکایا تو وہ اس کے وسیع سینے میں سما گئی۔ مجھے زندگی بخش دی آپ نے۔ میں مر جاتی اگر آپ کی جگہ کسی اور کو پاتی۔ وہ بالآخر اپنے جذبات آشکار کر ہی گئی۔ سراج جو اس کی اس حرکت پر ہکا بکا سا تھا، مہنور کے منہ سے نکلے الفاظ سن کر گویا اسے حیات مل گئی۔ سرخوشی کے عالم میں اسے خود میں سمو گیا۔ میری جگہ تمہارے دل میں ہے اور تمہاری جگہ میرے دل میں۔ جب ہم ایک دوسرے کے دل میں بستے ہیں تو میں کیسے تمہیں کسی اور کی زندگی بننے دے سکتا تھا؟ تم مان ہی نہیں رہی تھی۔ میں سیدھے رستے سے آیا لیکن لوٹا دیا گیا۔ لیکن سراج کھوکر شاہ نے ہار ماننی سیکھی ہی نہیں تو رستہ بدل کر تم تک آ گیا۔ مجھے علم تھا کہ تم ایسے نہیں مانو گی، سو جس طریقے سے مانتی میں نے وہی طریقہ اپنایا۔ اس کے سر کو چومتا وہ سنجیدگی سے اسے اپنی کارگزاری بتا رہا تھا، جبکہ وہ پرسکون ہوتی اس کے سینے سے لگی اس کی پرشور دھڑکنوں کا شور سن رہی تھی۔ میں نادان تھی۔ اس کی ساری باتوں کے جواب میں سو سو کرتے اس نے کھلے دل سے اپنی غلطی تسلیم کی۔ تم نادان تھی لیکن میں نہیں تھا۔ ہمیشہ یاد رکھنا کہ تمہاری پہلی اور آخری پناہ گاہ یہی میری باہیں ہیں۔ شدت بھرے لہجے میں کہتے وہ اس پر کسی ابر کرم کی طرح برسا تھا۔ دونوں ہی نے آبلا پائی کا سفر کاٹا تھا، اب تو بس صبر کے انعام کا وقت تھا۔ مہنور کھوئی کھوئی کیفیت میں اپنے نم بالوں میں کنگھی پھیر رہی تھی۔ سراج کی قربت کے رنگوں نے اسے مزید دلکش بنا دیا تھا۔ وہ آئینے میں نظر آتے اپنے عکس کو جیسے پہچاننے سے ہی انکاری تھی۔ تبھی پیچھے سے آ کر سراج نے اسے اپنے حصار میں لیا اور نرمی سے اس کی کن پٹی چوم کر اس کے ٹھنڈے پڑتے گال سے اپنا گال ملایا۔ محبت کے جام نے مدہوش کر چھوڑا اور یہ دل مزید مدہوش رہنا چاہتا ہے۔ زبان لہجہ اور ہاتھ و نظر کی گستاخیاں مہنور کی بولتی پوری طرح بند کر چکی تھیں۔ اس کے جسم و جاں پر ایک کپی سی تاری تھی۔ سراج نے چھو کر اسے معتبر کر دیا تھا۔ اس کی قربت میں استحقاق کے ساتھ ایک نرمی اور احترام بھی تھا۔ امجد نے جب اسے چھوا تھا تو وہ جیسے خود میں ایک خالی پن محسوس کر رہی تھی، لیکن سراج کا چھونا اسے محبت و عزت سے مالامال کر گیا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ موازنہ کر گئی تھی۔ وہ طلب نہیں تھی، محبت تھی، اور یہی بات اسے فرش سے عرش پر اٹھا گئی۔ وہ سراج کے دل کی ملکہ تھی اور یہ بات وہ اپنے ہر عمل سے اس پر واضح کر چکا تھا۔ کن خیالوں میں گم ہو؟ مہنور کے نم بالوں کو ایک شانے پر منتقل کرتے وہ اس کے گلے میں ڈائمنڈ کا بیش قیمتی نیکلس بناتے، اپنی مہر محبت ثبت کرتے اسے گل و گلنار کر گیا۔ آپ کے علاوہ میری سوچوں کا مرکز بھلا اور کون ہوگا؟ مہنور اس محبت سے اس کے پہنائے گئے تحفے پر اسی محبت سے ہاتھ پھیرتی اس کے شانے سے سر ٹکائے اس کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ بہت حسین ہے یہ، تم سے کم ہے۔ اس کا والہانہ اظہار مہنور کو جھیپنے پر مجبور کر گیا۔ وہ دونوں مرر کے سامنے کھڑے ایک دوسرے کو والہانہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ ایسے نہیں، میں تمہاری آنکھوں میں اپنا عکس دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ دھیرے سے اسے شانوں سے تھامے اپنے روبرو کر گیا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کا عکس ایک دوسرے کی آنکھوں میں بآسانی دیکھ سکتے تھے۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں سراج،
یہ الفاظ نہیں امرت تھے جو سراج کی زندگی میں گھلا بچا کچا زہر بھی نکال گئے تھے۔ وہ خوش نصیب تھا، اسے یقین ہو چلا تھا۔ میری محبت اب کی نہیں، برسوں پرانی ہے۔ میں نے کبھی آپ کو دعا میں مانگا نہیں، لیکن آپ کی چاہ بہت کی ہے۔ زندگی میں کبھی سوچا نہیں تھا کہ ایک روز میں آپ کے روبرو ہوں گی اور آپ کو نہ صرف دیکھ سکوں گی بلکہ چھو بھی سکوں گی۔ وہ بے خودی میں کہتے اپنے دونوں مخملی ہتھیلیوں کو اس کی گالوں پر رکھ گئی۔ سراج نے سنبھل پر سرشار ہو کر اس کی کمر کے گرد بازو حمائل کیے، لیکن بولا کچھ نہیں کہ وہ ابھی صرف مہنور کو سننا چاہتا تھا۔ آپ نے جب خود کی اس کمی کا ذکر کیا جس میں آپ کا قصور بھی کوئی نہیں تھا تو میرا دل خون کے آنسو رویا تھا۔ اس وقت آپ نے سچ میں میرا بہت دل دکھایا تھا۔ واقعی وہ بات اسے کافی ہرٹ کر گئی تھی۔ تبھی اس وقت بھی یہ بات کہتے اس کی آنکھیں جھلملا گئیں تو سراج نے نرمی سے جھک کر ان آنکھوں کی نمی کو اپنے لبوں سے چن لیا۔ سوری، گمبھیر لہجے میں کہتے ہوئے اس کے سر پر پیار دینے لگا۔ آئی ایم سوری، میں آپ کو ہرٹ کرنا نہیں چاہتی تھی لیکن کر گئی۔ وہ ہلکا سا اچکی اور اپنے لب اس کی گھنی شیو پر سب کر گئی۔ میں بہت غصہ تھا آپ پر، لیکن آپ کے اقرار محبت نے میرا سارا غصہ پی لیا۔ اس کے بعد میرے پاس کچھ کہنے کو بچا ہی نہیں، ورنہ تو میں نے اچھے سے حساب بے باک کرنے کا سوچا تھا۔ اس کے لہجے میں کیا کچھ نہیں تھا، محبت، سرشاری، خوشی، مدہوشی، محبت کا ہر جذبہ اس کے لہجے میں بول رہا تھا تو وہ بھی بہنام کا ماموں جو عزت دیتا تو آپ کہتا اور محبت میں ساری دیواریں گرا کر تم کر دیتا تھا۔ میں نے کبھی اظہار محبت کیا؟ نچلا لب دانتوں تلے دبائے وہ چہرہ اٹھا کر اس کی روشن آنکھوں میں دیکھتی، شرارت بھری سنجیدگی سے گویا اس کی بات کی نفی کی۔ مجھے زندگی بخش دی آپ نے، میں مر جاتی اگر آپ کی جگہ کسی اور کو پاتی۔ یہ الفاظ شاید نہیں، یقیناً اظہار محبت کے زمرے میں ہی آتے ہیں مائی ڈیڈی۔ وہ اس کے الفاظ دہراتے اسے خفت سے دوچار کرتا۔ اس کی شرمینی مسکراہٹ میں اپنی والہانہ محبت کے رنگ بھر گیا۔ ہمیں دیر ہو رہی ہے، مغرب میں بس کچھ وقت ہی باقی ہے، آپ جا کر فریش ہو لیں، پھر بہنام بھائی کے ولیمے کی تیاری بھی کرنی ہے۔ اتھل پتھل ہوتی دھڑکنوں کو قابو کرتے وہ اس کی پیش قدمی پر گویا بن گئی۔ چلیں ٹھیک ہے، باقی کا حساب میں رات میں بے باک کروں گا۔ آپ پر میرا کافی قرض چڑھ چکا ہے، اب بس آپ اس قرض کو لوٹانے کی تیاری پکڑیں۔ اور ہاں، مجھے پوری کہانی بھی جاننی ہے کہ آپ کی محبت کتنی پرانی ہے۔ اس کے شرم سے دہک رہے گالوں کو مزید دہکا کر وہ نرمی سے اس سے الگ ہوا اور ساتھ پیار بھری دھمکی دیتا واش روم کی سمت چل دیا، جہاں مہنور نے پہلے ہی اس کا ڈریس ہینگ کر دیا تھا۔ وہ ریڈی ہو کر باہر نکلا اور سیدھا بیڈ پر بیٹھی مہنور کے پاس چلا آیا۔ بچے رانی کے پاس ہیں، کچھ دیر میں وہ بچے آپ کے پاس ہی آئے گی۔ وہ اس کے قریب سے جانے لگا کہ مہنور نے جھٹ سے اس کا ہاتھ تھام کر بے ساختہ ہی اپنے لبوں سے چھو کر اپنی آنکھوں سے لگا لیا۔ آپ کا حق ہے کہ آپ کو چاہا جائے اور میں تمام زندگی آپ کا یہ حق ادا کروں گی۔ اس کے شیریں لہجے میں سراج کھوکر شاہ کے لیے محبت ہی نہیں ایک عقیدت بھی شامل تھی۔ جان لینا چاہتی ہو؟ ایک جھٹکے سے اسے اپنے روبرو کرتا وہ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرے اس کے چہرے پر جھکایا، یوں کہ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے کے چہرے سے ٹکرانے لگیں۔ جان دینا چاہتی ہوں، حیا آلود لہجے کی سرگوشی اسے نہال کر گئی۔ وقت نہیں ہے، ورنہ اس اقرار کا انعام بہت خوبصورت ملتا۔ اس کی ناک سے ناک ٹکراتا وہ دھیرے سے اس کے چہرے کو چھو کر اس سے الگ ہوا اور تیزی سے روم سے نکل گیا کہ اس کے بھانجے کو فی الحال اس کی ضرورت تھی۔ وہ رشتہ نبھانا جانتا تھا۔ بے شک اس کی زندگی میں خوبصورت رشتے کا اضافہ ہو چکا تھا، لیکن وہ اپنے دوسرے رشتوں کی حق تلفی بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ سراج کھوکر شاہ تھا جسے خود سے جڑا ہر رشتہ عزیز تھا۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو آپ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ اس کہانی کی لاسٹ ایپیسوڈ کیا رخ اختیار کرنے والی ہے۔ تو چلتے ہیں، تو اجازت دیجیے نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔